बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। पाक स्टडी क्लास 12 है, इसका तीसरा चैप्टर हमने शुरू कर दिया है। तीसरे चैप्टर के हम मुख्तसर सवालात और जवाबात करेंगे। और पहला सवाल है हमारे सामने कि वादियों से क्या मुराद है, जिसका जवाब है पहाड़ों के दरमियान और दरियाओं के साथ साथ वाला जरखेज और दिलकश मनाजिर पेश करने वाला इलाका वादी कहलाता है। यानी दो पहाड़ होते हैं, उनके दरमियान से जो प्यारी सी जगह होती है, झील सा पानी सा बह रहा हो, तो उसको वादी कहते हैं। पाकिस्तान को कुदरत ने हसीन और दिलकश वादियों से नवाजा है। इनमें मरी, हिंजा, गिलगित, चित्राल, स्वात, कहान और नारान वगैरह शामिल हैं। नेक्स्ट सवाल नंबर 2 है, पाकिस्तान में मुआशी अदम मुतवाजन की वजूहात बयान करें। जिसका जवाब है मुआशी अदम मुतवाजन की बड़ी बड़ी वजूहात दर्ज झैल हैं। नंबर 1, ज़राई शोबे की तरफ कम तवज्जो। नंबर 2, यानी मुआशी अदम तवज्जो, यानी मुआशरा, यानी ये मुआशी तौर पे तरक्की क्यों नहीं कर रहा, अमीर क्यों नहीं हो रहा मुल्क, डेवलप क्यों नहीं हो रहा। मुल्क पर कर्जों का बेतहाशा बोझ। तीसरी बात, सियासी अदम इस्तेकाम की, एक सियासी आता है, एक जाता है, एक आता है, एक जाता है। चौथी बात, भारत का मुखालिफाना रवैया। कहते हैं कि जिसका पड़ोसी बुरा हो तो वो बंदा भी तकरीबन नाकाम ही हो जाता है। तो हमारा पड़ोसी भारत है, सारा माहौल वो भी ख़राब कर रहा है। तीसरा, नेशनलाइजेशन के असरात। कुछ लोग कहते हैं हम सुन्नी हैं, हम शी हैं, बाबी हैं, बरेलवी, इस वजह से नेशनलाइजेशन के भी असरात हैं। बेमकसद तालीम, कुछ लोग बेमकसद की तालीम हासिल करते हैं, जिसका कोई मकसद नहीं होता, फिर तरक्की नहीं कर पाता। 7वें नंबर पे है हुकूमत और ताजरों में अदम एतमाद। जो हुकूमत है उसके और जो ताजर होते हैं उनमें अजीब सी कशमकश रहती है। कभी ताजर हड़ताल करते हैं, कभी हुकूमत उनके खिलाफ साफ कवानीन बना देती है। और 8वीं बात, मजहबी और अखलाकी तालीम की कमी। ये नहीं, पाकिस्तान में मजहबी और अखलाकी तालीम जो है वो बहुत कम है। लोग मज़हब को छोड़ चुके हैं, अखलाक को छोड़ चुके हैं। हर तरफ नाप तोल में कमी, झूठ, चोरी, फसाद वगैरह आम है, चोरी डकैती। फिर 9th नंबर पे फ़नी तालीम की तरफ कम तवज्जो। लोग फ़नी तालीम की तरफ कम तवज्जो दे रहे हैं, लोग आगे आगे दूसरी तालीम हासिल करते हैं। और जागीरदाराना निज़ाम, पाकिस्तान के बेशतर हिस्सों में जागीरदाराना निज़ाम है। एक बड़े जागीर की ज़मीन है तो बड़े सरदार की, तो उसने दूसरे लोगों को भी बांदी बना के रखा है, वो आगे उनको तरक्की नहीं करने देता। तो देखते हैं नेक्स्ट कौन सा है। मैप प्रोजेक्शन। खतूत तूल बल और खतूत अर्ज बल को ग्लोब से सादा कागज़ पर मुंतकिल करने के तरीका को मैप प्रोजेक्शन कहते हैं। यानी जो ग्लोब होता है गोल सा, उसको सादा कागज़ पर मुंतकिल करने को मैप प्रोजेक्शन कहते हैं। फिर नेक्स्ट सवाल नंबर 4 है, खतूत तूल बल कौन से खतूत हैं। तो खतूत तूल बल से मुराद वो फर्जी खतूत हैं जो कुतुब शुमाली को कुतुब जनूबी से मिलाते हैं और खत्ते इस्तवा और खतूत अर्ज बल्द को अमूदन काटते हुए खींचे जाते हैं। ये तादाद में 360 हैं। लंदन के करीब जो विच का दर्जा तूल बल्द सिफर फर्ज किया गया है, 180 तूल बल्द है और इसके मशरक में है और 180 इसके मगरब में है। यानी लंदन पे एक हादसा बनाया गया है जिसके 180 मशरक में और 180 मगरब में है। नेक्स्ट हमारे पास है खलीज फारस से मुल्का मुस्लिम ममालिक। खलीज फारस से देखते हैं मुल्का, यानी खलीज फारस से कौन से ममालिक लगते हैं जो खलीज फारस से जुड़े हुए हैं। खलीज फारस से मुल्का अहम ममालिक मंदरज झैल है ईरान, इराक, सऊदी अरब, कुवैत, कतर, बहरीन, ओमान और मुत्तहिदा अरब अमारात, यानी दुबई वाले ममालिक खलीज फारस में आते हैं। सवाल नंबर 6 है, पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान और वस्ती एशियाई ममालिक की अहमियत बयान करें। यानी पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान और वस्ती एशियाई ममालिक, तो पाकिस्तान के लिए ये अफगानिस्तान और दूसरे ममालिक क्यों अहम है ये बताना। अफगानिस्तान और वस्ती एशियाई ममालिक हमारे बरादर इस्लामी मुल्क हैं। एक तो इस्लामी मुल्क हैं, इसके साथ हमारे सदियों पुराने तारीखी, सकाफती और तहजीबी तल्लुकात भी हैं। यानी बहुत से पुराने तहजीबी हमारे तल्लुकात हैं। नेक्स्ट
کون سی بات؟ یہ ممالک تیل کی دولت سے مالا مال ہیں، یعنی ایران، عراق، سعودی عرب۔ تیسری بات، وسطی ایشیائی ممالک قزاقستان، ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان اور کرغیزستان اور آذربائیجان کی زمین زرخیز ہے۔ ان کی مجموعی آبادی پاکستان سے آدھی ہے، لیکن رقبہ پاکستان سے 6 گنا زیادہ ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی ان کا رقبہ بہت زرخیز ہے لیکن آبادی کم ہے۔ پھر ان ممالک کے ساتھ کوئی سمندر نہیں لگتا۔ اگر پاکستان افغانستان کی طرح ان ممالک کو بھی کراچی کی بندرگاہ سے راہداری کی سہولتیں مہیا کر دے تو یہ ممالک اچھی خاصی ترقی کر سکتے ہیں۔ مطلب ان ممالک کو کوئی سمندر نہیں لگتا جس کی وجہ سے یہ پاکستان کے ذریعے یہ تجارت کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ سوال نمبر 7 ہے، شمالی پہاڑوں کی اہمیت بیان کرنی ہے۔ شمالی پہاڑوں کی اہمیت بیان کرنی ہے۔ شمالی پہاڑی سلسلوں کی بدولت ہماری شمالی سرحد محفوظ رہتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، یہ ہمیں شمالی سرحد ہواؤں سے بچاتے ہیں۔ شمالی پہاڑی سلسلے کی کیا کیا اہمیت ہے؟ ایک تو سرد ہواؤں سے بچاتے ہیں، دوسرا بحیرہ عرب اور خلیج فارس سے آنے والی ہواؤں کو روک کر بارش برساتے ہیں۔ چوتھی بات، ان کی برف پوش چوٹیوں سے بہنے والے دریا ہماری زمینوں کو سیراب کرتے ہیں۔ پھر ان کے جنگلات سے ہمیں قیمتی لکڑی حاصل ہوتی ہے۔ پھر ان کے صحت افزا مقامات وادیاں سیاحت ہمارے لیے کافی زر مبادلہ فراہم کرتے ہیں۔ یعنی پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمیں سرد ہوا سے بچاتے ہیں، بارش برساتے ہیں، ٹھنڈی ہواؤں کو روکتے ہیں، زمینوں کو سیراب کرتے ہیں، لکڑی ملتی ہے اور سیاحت کے لیے دور دور سے ملک سے لوگ آتے ہیں اور زر مبادلہ حاصل ہوتا ہے، کیونکہ انگریز لوگ آتے ہیں وہاں سے چیزیں بائی کرتے ہیں اور پاکستان کو فائدہ ہوتا ہے۔ سوال نمبر 8، پاکستان کا محل وقوع بیان کرنا ہے۔ پاکستان کے محل وقوع سے مراد کیا ہے؟ پہلے تو یہ بتاؤں، محلہ مطلب محلہ وقوع، یعنی کس جگہ پہ پاکستان واقع ہے۔ پاکستان 23.5 درجے عرض بلد شمالی سے 37 درجہ عرض بلد شمالی اور 61 درجہ طول بلد مشرق سے 77 طول بلد مشرقی کے درمیان پھیلا ہوا، یعنی مشرقی طرف پھیلا ہوا 77 درجہ طول بلد پاکستان کے۔ یہ آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ اہم نہیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا، یہ بالکل نہیں یاد کرنا۔ آپ نے پاکستان کے مشرق میں بھارت ہے، مغرب میں اور شمال مغرب اور مغرب میں ایران اور افغانستان ہے، جنوب میں بحر عرب ہے، سمندر ہے، یعنی پیمانہ کی تعریف کریے، اوپر والا اس طرح اس یہاں تک، یہاں سے یہاں تک یاد کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ نیکسٹ، پیمانہ سے مراد وہ نسبت ہے جو نقشی فاصلوں اور زمینی فاصلوں کے درمیان ہوتی ہے، مثلا 1 سینٹی میٹر برابر ہے 50 کلومیٹر کے بغیر، یعنی نقشہ پہ 1 کلومیٹر ہو گیا 50 کلومیٹر کے، تو یہ اس طرح فاصلہ چیک کرتے ہیں۔ سوال نمبر 10 اور لاسٹ ہے، پاکستان کے موسموں کے نام تحریر کریں۔ پاکستان میں سال کے دوران میں عام طور پر 4 موسم ہوتے ہیں۔ پہلا موسم بہار، دوسرا گرما، تیسرا خزاں اور چوتھا سرما۔ یہ 4 موسم ہے۔ موسم گرما اور موسم خزاں کے درمیان ایک مختصر سا موسم برسات بھی آتا ہے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ امید ہے یہ چیپٹر بہت اچھی طرح آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ آپ نے بس رٹا نہیں لگانا، آپ کو اس پہ دھیان دے کے سمجھنا ہے۔